एक तीर से दो शिकार, शाहीनों ने मैच के साथ सीरीज भी जीत ली। ग्रीन शर्ट्स ने एक और वनडे ट्रॉफी पर मोहर लगा दी। रावलपिंडी में पाकिस्तान ने श्रीलंका को 8 विकेटों से आउट क्लास कर दिया। ग्रीन शर्ट्स ने 290 रन का हदफ 10 गेंदे कबल हासिल किया। बाबर आजम की नाकाबिले शिकस्त सेंचुरी, 102 रन बनाकर नॉट आउट रहे। मोहम्मद रिजवान ने 51 रन स्कोर किए। फखर जमान ने 77 रन बनाए। कौमी टीम को 3 मैचेस की सीरीज में 2-0 की फैसला कुन बरतरी मिल गई। आठ 807 दिन का इंतजार खत्म, सेंचुरी की प्यास बुझ गई, बाबर फिर किंग बन गए। बल्ले ने खामोशी तोड़ दी, श्रीलंका के खिलाफ वनडे करियर की 20वीं सेंचुरी जड़ दी। पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा सेंचुरीज का सईद अनवर का रिकॉर्ड बराबर कर दिया। बाबर आजम ने 30 अगस्त 2023 के बाद इंटरनेशनल सेंचुरी बनाई। शानदार सेंचुरी पर बाबर आजम मैच के हीरो करार पाए। कहा, शायकीन की तरह मैं भी सेंचुरी का इंतजार कर रहा था। पाकिस्तान की पहली विफाकी आईनी अदालत कायम। जस्टिस अमीनुद्दीन खान पहले चीफ जस्टिस, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने हल्फ लिया। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और विफाकी वुज़रा की शिरकत। जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस बाकिर नजफी भी आईनी अदालत का हिस्सा बन गए। आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने हल्फ लिया। जस्टिस अरशद हुसैन, जस्टिस करीम खान आगा और जस्टिस रोजी खान भी आईनी अदालत का हिस्सा। जस्टिस मुसरत हिलाली की आईनी अदालत की जज बनने से माजरत, इनकार सेहत के मसाइल की वजह से किया। सदर मुमलिकत ने जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतहर मिनल्ला के इस्तीफे मंजूर कर लिए। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस 27वें आईनी तरमीम पर तहफ्फुज़ात का इजहार करते हुए मुस्ताफी हो गए थे। पार्लियामेंट की पास करदा तरमीम पर 2 जजेस की गैरत जाग गई। जब नवाज शरीफ को सियासत से बाहर करने की साजिश की गई, तब गैरत क्यों न जागी। ख्वाजा आसिफ की कौमी असम्बली में घनगरज, बोले मुल्क की तारीख में अदलिया का किरदार स्याह और भयानक है। जब 52 कानून एक ही रात में मंजूर किए गए, तब इन जजेस का ज़मीर कहाँ था। अब पाकिस्तानी आईनी रास्ते पर चल चुके हैं। ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान ओपोजिशन का शोर शराबा। Bill further to amend Pakistan Army Act, the Pakistan Army Act bill be passed. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted and the bill stands passed. कौमी असम्बली के बाद सेनेट से भी पाक फौज, फजाइया और बहरिया के एक्ट्स में तरामीम की मंजूरी। बिल नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पेश किया। ओपोजिशन ने शोर शराबा किया। बिल के तहत आर्मी चीफ ही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज होंगे। मुद्दत 5 साल रखी गई। वजीर आजम और आर्मी चीफ की सिफारिश पर 3 साल के लिए कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड का तकर्रुर करने के मजाज तकर्रुरी, दोबारा तैनाती या तौसी को किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकेगा। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल भी मंजूर। सेनेट से मंजूर शुदा कवानीन तौसीक के लिए सदर मुमलिकत को इरसाल। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने 27वीं आईनी तरमीम को मुस्तरद कर दिया। आइन को असल शक्ल में बहाल करने का मुतालबा किया जाए। गैर आईनी तरमीम के खिलाफ मज़ाहमत और जिद्दोजहद करेंगे। पीर को अरकान कौमी और सेनेट का पार्लियामेंट से सुप्रीम कोर्ट तक मार्च का ऐलान। लाहौर में अरकान हाई कोर्ट तक जाएंगे। एलामिया जारी कर दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में 27वीं तरमीम के खिलाफ करारदाद पेश की जाएगी। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की तब्दीली का मिशन। वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा। पीपल्स पार्टी के साथ नून लीग अरकान के भी दस्तखत। पीपल्स पार्टी ने फैसल मुमताज राठौर को वज़ीर आज़म का उम्मीदवार नामजद कर दिया। राजा परवेज अशरफ बोले, रियासत में बेहतरी लाएंगे। चौधरी यासीन ने कहा, चंद रोज में जयाला वज़ीर आज़म होगा। स्पीकर आज़ाद कश्मीर असम्बली ने 17 नवंबर को इजलास तलब कर लिया। इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स खुदकुश धमाका, मुलविस नेटवर्क बेनकाब। 4 अरकान गिरफ्तार हैंडलर साजिदुल्लाह और शीना ने मास्टरमाइंड की निशानदेही कर दी। बताया, फितना अल खवारिज के इंटेलिजेंस चीफ सईदुर रहमान उर्फ दादुल्ला ने अफगानिस्तान से टेलीग्राम ऐप के जरिए राब्ता किया। इस्लामाबाद में खुदकुश हमला करवाने की हिदायत दी। बम्बार उस्मान उर्फ कारी की तस्वीर भी भेजी। ताल्लुक अफगानिस्तान से था। साजिदुल्लाह ने पेशावर से खुदकुश जैकेट हासिल करके इस्लामाबाद पहुंचाई।
اہم کیس میں مزید گرفتاریاں متوقع۔ کابل کے ساتھ مذاکرات سے انکار نہیں کیا، دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والوں کے لیے نرم گوشہ نہیں ہونا چاہیے۔ ٹی ٹی پی اور بی ایل اے سمیت کسی دہشت گرد تنظیم سے بات چیت نہیں ہوگی، پاکستان کا دو ٹوک اعلان۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق افغان طالبان پاکستان مخالف تنظیموں کی معاونت کرتے ہیں۔ افغان رجیم کی باتیں کھوکھلے دعوے قرار، پاکستان کا عوام کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کا عزم۔ صدر مملکت سے تاجکستان کے وزیر دفاع کی ملاقات، معاشی اور دفاعی تعلقات مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ آصف علی زرداری کا کاسا تھاؤزنڈز منصوبے کی بروقت تکمیل کا عزم۔ تاجک وزیر دفاع فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے بھی ملے، خطے کی سیکیورٹی اور دفاعی تعاون پر بات چیت۔ تربیت، انسدادی دہشت گردی اور علاقائی سلامتی میں فوجی تعاون بڑھانے کا عزم۔ فیلڈ مارشل کا علاقائی استحکام اور خوشحالی کے لیے مشترکہ کوششوں کی اہمیت پر زور۔ سیاسی سرگرمیوں میں سرکاری وسائل کا استعمال ممنوع، خلاف ورزی پر کارروائی ہوگی۔ پشاور ہائی کورٹ نے خیبر پختونخوا حکومت کو حکم سنا دیا، سرکاری وسائل صرف عوامی خدمت کے لیے ہیں۔ حکومت سرکاری اور سیاسی سرگرمیوں کے درمیان سختی سے علیحدگی برقرار رکھے۔ سرکاری مشینری اور وسائل کا استعمال ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی۔ فیصلے میں لکھا، آرٹیکل 25 کے تحت سرکاری وسائل کسی ایک گروپ یا جماعت کے نہیں ہوتے۔ عدالت نے درخواست نمٹا دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ریڈیو پاکستان پر 9 مئی حملے کی تحقیقات کے لیے انکوائری کمیشن قائم کرنے کا اعلان۔ سیاسی اختلافات اپنی جگہ، امن مشترکہ ہدف ہے۔ صوبائی اسمبلی کی قراردادوں پر عمل کیا جائے گا۔ حکومتی فنڈز پر کسی کو ذاتی تشہیر کی اجازت نہیں ہوگی۔ سہیل آفریدی کا کابینہ اجلاس سے خطاب، بولے منتخب وزیر اعلیٰ کو بانی سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ جنید اکبر کی ایک بار پھر حکومت کو مذاکرات کی پیشکش۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات، دو طرفہ اقتصادی تعاون کے فروغ اور سرمایہ کاری بڑھانے پر تبادلہ خیال، آئی ٹی سیکٹر اور کریٹیکل منرلز میں تعاون بڑھانے پر زور، غزہ میں قیام امن کی کوششوں سمیت علاقائی اور عالمی صورتحال پر بھی گفتگو۔ بلوچستان اسمبلی میں کم عمری کی شادی پر پابندی کا بل کثرت رائے سے منظور۔ اپوزیشن کا اسپیکر ڈائس کے سامنے احتجاج، شادیوں سے متعلق شریعت کورٹ کا فیصلہ موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا خطاب، اپوزیشن رہنماؤں نے کہا بہتر ہوتا بل اسلامی نظریاتی کونسل کو بھجوایا جاتا۔ کراچی میں ابو الحسن اصفہانی روڈ پر فائرنگ سے نوجوان کی ہلاکت، سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی۔ نوجوان کو چلتی موٹر سائیکل پر نشانہ بنایا گیا، گرنے پر موٹر سائیکل سوار 2 مسلح افراد نے مزید گولیاں چلائیں۔ پولیس کو واردات کے پیچھے دشمنی کا شبہ، تحقیقات جاری۔ غزہ امن منصوبہ سلامتی کونسل میں پیش کرنے کی تیاریاں، امریکی قرارداد میں فلسطینی ریاست کے قیام کا روڈ میپ شامل۔ غیر ملکی میڈیا کا دعویٰ، روس نے متبادل فارمولا پیش کر دیا، متوازن، قابل قبول اور متحدہ نقطہ نظر اپنانے کا مشورہ۔ قرارداد منظور نہ ہوئی تو فلسطینیوں کو سنگین نتائج کا سامنا ہوگا، امریکہ کی دھمکی۔ یوکرین کے دارالحکومت کیف پر روس کا بڑا حملہ، 8 افراد ہلاک۔ یوکرینی فوج کا درجنوں ڈرونز اور میزائل فضا میں ہی تباہ کرنے کا دعویٰ۔ نیٹو ممالک پر حملہ کرنے کا ارادہ نہیں، جارحیت ہوئی تو تمام ذرائع استعمال کریں گے، روس کی وارننگ۔ کرکٹ بیڈ بوائز کے نرغے میں بگڑے انڈین کھلاڑی پھر بے لگام، گیم آف جنٹلمین کی ساکھ تار تار کر دی، مہمان نوازی کے آداب بھلا دیے۔ کلکتہ ٹیسٹ میں افریقی کپتان سے تضحیک آمیز رویہ، کھلم کھلا بابوما کے قد کا مذاق اڑایا، بونا کہا اور گالی دی۔ سوشل میڈیا کی انڈین کھلاڑیوں پر شدید تنقید، کیا جے شاہ کی سربراہی میں آئی سی سی ایکشن لے گی؟ سوال اٹھ گئے۔ اور ابوظہبی میں جاری روبو کپ اختتام پذیر، روبوٹس نے صلاحیتوں کی جھلک دکھائی، کہیں عربی لباس میں روایتی ڈانس تو کہیں کھیل کے میدان میں جان لڑائی۔